अस्सलाम वालेकुम। अगर कोई आपको दुनिया का बेहतरीन नॉवेल या कोई बेहतरीन किताब पढ़ने को दे, आप पहली बार उसको बहुत शौक से पढ़ेंगे। दूसरी बार आप हो सकता है उतने ही शौक से दोबारा पढ़ें। तीसरी बार आपको पढ़ने में उकताहट महसूस होगी और चौथी बार तो आप उस किताब को हाथ लगाना भी पसंद नहीं करेंगे। कुरान मजीद दुनिया की वो वाहिद किताब है जो 1400 साल से मुस्तकिल पढ़ी चली जा रही है और लोग उसको उस कदर ज़ौक़ और शौक से पढ़ते हैं। जैसे जैसे साइंस तरक्की कर रही है वैसे वैसे लोगों को उसमें नए नए साइंसी हक़ाइक़ पता चल रहे हैं। कुरान करीम में जहाँ अनबिया के किस्से, मुख्तलिफ कौम के अहवाल हैं, वहीं पर कुछ ऐसी पेशनगोइयाँ भी कही गई हैं जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पूरी हुई हैं। और आज की इस वीडियो का मौजू भी उन 3 पेशनगोइयों के बारे में है जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पूरी हुई। इनमें से 2 तो अक्सर लोगों को मालूम है, लेकिन तीसरी एक ऐसी पेशनगोई है जो हम सुबह शाम नमाज में पढ़ते तो हैं लेकिन हम उस पर गौर नहीं करते। सूरह रूम की शुरू की आयत में एक बहुत बड़ी पेशनगोई की गई थी जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पूरी हुई। इस पेशनगोई का खुलासा ये है कि रूमी जो पारसियों के हाथों शिकस्त खा चुके हैं, अनकरीब वो इन पर फतह पा लेंगे और उस दिन अहले ईमान वाले दोहरी खुशियां मनाएंगे। इस पेशनगोई का एक तारीखी पस मंज़र है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में 2 बड़ी सुपर पावर मौजूद थी, एक पर्शियन एम्पायर और एक रोमन एम्पायर। पर्शियन एम्पायर, जिसकी बुनियाद साइरस द ग्रेट ने 550 बीसी में रखी थी, ये अपनी वसअत के एतबार से दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत थी। इसका रकबा 5.5 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर था। यह सल्तनत बेलिकॉन और इजिप्ट से होती हुई सेंट्रल एशिया और इंडस वैली में फैली हुई थी। बहुत से स्कॉलर ये बात मानते हैं कि जुल्करनैन, जिसका जिक्र कुरान पाक में आया है, वो यही साइरस द ग्रेट था। इस सल्तनत का किसी को मजहब तो मालूम नहीं था, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पहुंचते हुए ये सल्तनत आतिश परस्त हो गई थी और आग को अपना खुदा मानती थी। रोमन एम्पायर, यह सल्तनत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से कुछ अरसा कबल वजूद में आई थी और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से उठाए जाने के 300 बरस बाद क्रिश्चियनिटी मजहब में तब्दील हो गई थी। सल्तनत रोम का बड़ा हिस्सा यूरोप में था, लेकिन तुर्की का पूरा इलाका और वेस्टर्न मेडिटेरियन के इनके अंडर में आता था। इन दोनों सल्तनतों में सदियों से जंग जारी थी। कभी ईरानियों में कोई बादशाह उभरता ताकतवर किस्म का, वो पारसियों को पीछे की तरफ धकेल देता। इसी तरह कभी कोई पारसी बादशाह ईरानियों से इलाके फतह कर लेता। मानो ऐसा लगता था कि जैसे कोई सी-सॉ चल रहा है, कभी ईरानी गालिब आते थे, कभी पारसी। और जब हुजूर की उम्र 31 बरस हुई, उसके बाद से लेकर 14 बरस तक इन दोनों सल्तनत के माबैन एक घुमसान की जंग जारी रही। नबूवत के 5वें बरस मुसलमानों को ये इत्तला मिली कि ईरानियों ने रूमियों को शिकस्ते फाश दे दी। ये सुनकर कुफारे मक्का ने बड़ा तमस्खुर उड़ाया, क्योंकि कुफारे मक्का ईरानियों को अपना भाई समझते थे और वो ये कहते थे मुसलमानों को कि तुम्हारे अहले किताब भाई शिकस्त से दो चार हो गए। जिस तरह वो शिकस्त से दो चार हुए, इसी तरह हम तुम्हें भी शिकस्त से दो चार करेंगे। तारीख में इस ईरानी बादशाह का नाम साइरस द ग्रेट सेकंड आता है और शिकस्त का ये आलम था कि यरूशलेम जो ईसाइयों का मुकद्दस मुकाम था, जहां पर ईसाइयों के अकीदे के मुताबिक वो सूली भी मौजूद थी, जिस पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली चढ़ाया गया था, इधर से और तुर्की से बेदखल कर दिया। कुस्तुनतुनिया, जो कि रोमियों का दारुल खिलाफा था, इस पर भी अंदेशा था कि ईरानी हमला कर देंगे। ये तारीख की बदतरीन शिकस्त थी जो ईरानियों के हाथों रोमियों को मिली। इनकी सल्तनत का शिराजा बिखर कर रह गया था। नौबत यहाँ तक आ गई थी कि शायद रूमी सल्तनत ही खत्म ना हो जाए। इस वक्त अल्लाह ताला ने सूरह रूम की ये आयत नाजिल करी, जिसमें यह बताया गया कि रूमी जो अभी शिकस्त खा चुके हैं, कुछ ही अरसे बाद दोबारा फतह पाएंगे। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जब ये आयत सुनी तो उन्होंने एक कुफारे मक्का से शर्त लगा ली कि 1 साल के अंदर अंदर रूमी गालिब आ जाएंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस बात का पता चला तो उन्होंने फरमाया कि तुम शर्त बढ़ा लो, क्योंकि कुरान के अल्फाज से ये पता चलता है कि शायद ये 9 साल का अरसा हो, और बदले में शर्त के ऊंट जो उन्होंने लगाए हुए थे वो भी बढ़ा लो। तकरीबन 9 से 10 साल के बाद, ठीक उस वक्त जब मुसलमान ग़ज़वा बदर जीतने की खुशियां मना रहे थे, उनको ये इत्तला मिली कि रोमियों ने ईरानियों को शिकस्त दे दी।
مسلمانوں کی جیت کی خوشی کا مزہ دوبالا ہو گیا اور قرآن کریم کی یہ پیشن گوئی حرف بہ حرف پوری ہوئی۔ مسلمان جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ گئے تو مہاجرین کو مکہ کی یاد ستانے لگی۔ خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی مکہ کی یاد آتی تھی۔ ایک دن ان کو خواب نظر آیا کہ وہ مکہ کا طواف کر رہے ہیں۔ اگلے دن انہوں نے صحابہ کو جمع کیا اور کہا کہ سب عمرے پر چلنے کی تیاری کریں۔ صحابہ کرام مکہ کی طرف چل پڑے، لیکن مکہ پہنچنے سے پہلے ہی کفار مکہ نے مسلمانوں کو روک لیا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر لیا۔ وہیں پر وہ مشہور واقعہ صلح حدیبیہ ہوا، جس کے نتیجے میں یہ طے پایا کہ اس سال مسلمان عمرہ کرنے نہیں جائیں گے، وہ واپس لوٹ جائیں گے مدینہ کی طرف اور اگلے سال وہ عمرہ کرنے آ سکتے ہیں۔ بہت سے صحابہ کرام کو یہ اشکال ہوا کہ حضور جو کہ نبی ہیں، ان کا خواب تو سچا ہوتا ہے، تو کیسے ہم عمرہ کرے بغیر واپس جا رہے ہیں؟ جس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات جو کہ سورہ فتح میں ہے نازل کریں۔ ان آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ نبی کا جو خواب ہے وہ سچا ہے، تم یقیناً عمرہ کرنے جاؤ گے بغیر کسی خطرے کے، اور اس سے پہلے تمہیں ایک اور فتح کی خوشخبری بھی ملے گی۔ اور اسی دوران مسلمانوں کے ہاتھوں خیبر کا قلعہ فتح ہوا اور اگلے ہی سال مسلمانوں نے مکہ میں جا کے عمرہ کیا۔ اس طریقے سے یہ پیشن گوئی بھی حرف بہ حرف پوری ہوئی۔ اور اب ہم آتے ہیں تیسری پیشن گوئی کی طرف، وہ ہے سورہ لحب، جو کہ ہر مسلمان تقریباً ہر روز ہی اپنی نماز میں پڑھتا ہے۔ حضور پر جب نبوت کا آغاز ہوا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ اب تم لوگوں کی طرف جاؤ اور علل اعلان دعوت کی تعلیم دو۔ قریش کا یہ طریقہ تھا کہ جب بھی انہوں نے کوئی اہم بات کرنی ہوتی تھی تو ان کا کوئی ایک بندہ ٹیلے پہ چڑھ جاتا تھا اور پکار کے لوگوں کو اپنی طرف جمع کرتا تھا۔ حضور نے بھی ویسا ہی کیا۔ لوگ جمع ہو گئے اس خوف سے کہ شاید کہ کوئی قافلہ ہم پر حملہ کرنے آیا ہے۔ حضور نے دیکھا جب لوگ جمع ہو گئے تو انہوں نے فرمایا کہ اگر میں تم سے کہوں کہ ایک قافلہ اس پہاڑی کے پیچھے سے آ رہا ہے جو تم پر حملہ کر دے گا، کیا تم میری بات پر یقین کرو گے؟ سب نے فرمایا بالکل، ہم نے آپ کو سچا پایا ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ کہو اللہ ایک ہے اور میں اس کا پیغمبر ہوں۔ اس پر معاذ اللہ ابو لہب نے کہا کہ اے محمد تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں، تم نے ہمیں اس کام کے لیے جمع کیا ہے۔ اس پر ابو لہب نے کہا کہ معاذ اللہ تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں، کیا تم نے ہمیں اس کام کے لیے جمع کیا ہے؟ اور اس کے بعد اس نے اور اس کی بیوی نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، جس پر یہ سورت نازل ہوئی۔ اس سورت سے ہمیں 3 باتیں پتہ چلتی ہیں جس کی قرآن نے پیشگوئی کری ہے کہ ابو لہب کی چال کبھی کامیاب نہیں ہوگی اور وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو ناکام نہیں کر پائے گا۔ اس کی دولت اور اس کے بچے کسی کام نہیں آئیں گے اور وہ حالت کفر میں مرے گا اور جہنم واصل ہوگا۔ اگر آپ غور کریں تو ابو لہب کے لیے کتنا آسان تھا اس پیشن گوئی کو غلط ثابت کرنا اس نے صرف یہ تھا کہ زبان سے اقرار کرنا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وہ مسلمانوں کی فہرست میں شامل ہو جاتا اور قرآن کی اس پیشن گوئی کو غلط ثابت کر دیتا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ابو لہب نے مسلمان ہونے کے لیے کلمہ نہیں پڑھا، وہ حالت کفر میں مرا، اس کے بچے اس کے کسی کام نہیں آئے، اور جب وہ مرا تو طاعون کی بیماری کا شکار ہو کر مرا۔ لوگ اس کی لاش کو چھونے سے ڈرتے تھے، جس جگہ وہ مرا لوگوں نے وہیں پتھر ڈال کے اس کو دفنا دیا۔ یوں قرآن کی یہ پیشن گوئی بھی حرف بہ حرف حضور کے زمانے میں پوری ہوئی۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی یہ ہمیں کمنٹ میں بتائیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں۔